अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लैंड रेवेन्यू एक्ट ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी लीगल रूल्स के हवाले से इस वीडियो में अपडेट किया जाएगा, बोथ ऑफ द लैंग्वेज उर्दू और इंग्लिश में, ताकि जिस लैंग्वेज को आप इजी अंडरस्टैंड करते हैं इजीली आप इस चीज़ को सीख सकें और अपने एजुकेशन स्किल्स को बढ़ा सकें। प्रैक्टिकल फील्ड में जो लॉयर्स हैं, लॉ कम्युनिटी है और जनाब अला जो लॉ स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि साबका जजमेंट केस की जनाब अला रोशनी में आप सबको अपडेट किया जाएगा। लैंड रेवेन्यू एक्ट के तहत इंतकालात ज़मीन की कानूनी हैसियत और इसके असूल, रेवेन्यू रिकॉर्ड की तस्दीक, गैर कानूनी तब्दीलियों की कानूनी हैसियत, सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में जो लीगल स्टेटस ऑफ द लैंड ट्रांसफर अंडर द लैंड रेवेन्यू एक्ट एंड इट्स प्रिंसिपल्स, वेरिफिकेशन ऑफ रेवेन्यू रिकॉर्ड्स, लीगल ऑफ द लीगल चेंज इन द लाइट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट डिस्कशन। तो जनाब अला जो सबसे पहले मैं सबसे शेयर करना चाहूँगा जजमेंट 2025 SCMR 174 जो कि मोहम्मद रमज़ान बनाम मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब लाहौर जुडिशनल 2 के हवाले से, और इस जनाब अला जजमेंट के मुताबिक जो कोर्ट की जानिब से डायरेक्शन है इस हवाले से अपडेट करना चाहूँगा। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होगी जो प्रैक्टिकल फील्ड में जो काम कर रहे हैं प्रॉपर्टी का, उनको काफ़ी जो है ना सपोर्ट करेगा, क्योंकि सम ऑफ टाइम ऐसे केसेस सामने हैं जो इस तरह की जनाब अला मामलत में मुशाबत रखते हैं। इंतकालात ज़मीनी दायराकार महकमा माल के रिकॉर्ड में मौजूद कोई भी इंदराज जब तक कि इसे किसी अदालत के हुक्मनामे पर या जायज़ तस्दीकशुदा इंतकाल के ज़रिए दुरुस्त ना किया जाए बदस्तूर मौसर रहता है। इस तरह अगर ये साबित हो जाए कि अंदराजात गैर कानूनी तौर पर तब्दील किए गए हैं तो ये तसव्वुर किया जाएगा कि पुराने अंदराजात ही बरकरार रखे जाएंगे। लैंड ट्रांसफर स्कोप एनी एंट्री इन द रिकॉर्ड ऑफ द रेवेन्यू डिपार्टमेंट करेक्टेड बाय एन ऑर्डर ऑफ द कोर्ट or a fidelity certificate transfer shall continue to be effective. Similarly, if it is proved that the entries have been illegally altered, it shall be presumed that the old entries shall remain in force. कानूनी तज़िया, मोहम्मद रमज़ान बनाम मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब लाहौर SCMR 2025 जो है 174/2025, ये फैसला लैंड रेवेन्यू एक्ट 1967 और इसके मुतलका कवानीन के तनाज़र में इंतहाई अहमियत का हामिल है, क्योंकि ये इंतकालात ज़मीन जो मोटिशन है और महकमा माल के रिकॉर्ड के इस्तेकाम यानी जो रेवेन्यू रिकॉर्ड्स के असूल को वाज़ह करता है। लीगल एनालिसिस की बात की जाए तो ये मोहम्मद रमज़ान वेज़ मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब लाहौर SCMR 2025-174, this discussion of utmost importance in the context of the Land Revenue Act 1967 and related laws, as it clarifies the principle of land transfer mutation and its sanity of the revenue records. पॉइंट नंबर 1 में डिस्कस करना चाहूँगा कि लैंड रेवेन्यू एक्ट 1967 के तहत कानूनी दायराकार दफ़ा 42 इंतकाल की तस्दीक, ये दफ़ा इस अमर को वाज़ह करती है कि जब कोई ज़मीन का इंतकाल होता है तो इसकी तस्दीक मुतलका रेवेन्यू अफसर करेगा। जब तक तस्दीक मुकम्मल ना हो कोई गैर कानूनी रस्मी या जनाब अला गैर कानूनी तब्दीली मौसर नहीं हो सकती। लीगल स्कोप अंडर द लैंड रेवेन्यू एक्ट 1967 सेक्शन 42 वेरिफिकेशन ऑफ ट्रांसफ़र, दिस सेक्शन क्लैरिफाइड दैट व्हेन any transfer of land is made, it shall be verified by the concerned revenue officer. Until such verification is completed, no informal or illegal change can be effective. दफ़ा 44 का रिकॉर्ड की तरमीम, ये दफ़ा बताती है कि ज़मीन के रिकॉर्ड में कोई भी तरमीम एक मुकर्रर तरीक़ाकार की तहत ही हो सकती है, जिसमें अदालत के फ़ैसले या कानूनी तौर पर तस्दीक शुदा इंतकालात की ज़रूरत होती है। इस केस में भी यही असूल लागू होता है, जब तक किसी अदालत के फैसले या जायज़ तस्दीक के ज़रिए तब्दीली ना की जाए असल अंदराज बरकरार रहता है। सेक्शन 44 अमेंडमेंट ऑफ रिकॉर्ड, दिस सेक्शन दैट एनी अमेंडमेंट इन लैंड रिकॉर्ड कैन बी मेड ओनली अंडर अ प्रोसीजर विच require a court order or a legally verified transfer. The same principle applies in this case also, that unless the amendment in the made by a court order or a valid verification, the original entries will remain intact. पॉइंट नंबर 2 में बयान करना चाहूँगा अदालती जो नज़ायर और कानूनी तशरीह मज़कूरा फ़ैसला इस असूल की तौसीक़ करता है कि जुडिशल प्रेसिडेंट एंड लीगल इंटरप्रिटेशंस, जनाब आला द सैड डिस्कशन कंफर्म द रूल्स दैट, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में ये रियल केस देखे और इसके मुताबिक फैसले होते भी देखे हैं कि लोगों ने ज़मीन ख़रीदी होती है तो वो घर बनाते हैं तो जनाब वो मालिक आ जाता है जी मैंने बेची नहीं है, फिर उसके मुताबिक जो है फिर उसकी सरबराही दी जाती है कि जनाब ठीक है किला मरबा नंबर 1 है
تو آپ کے کیورڈ کتونی کا فرق آ رہا ہے، تو پھر اس طرح معاملہ پھر یہ ہوتا ہے کہ زمین ٹرانسفر ہو جاتی ہے اپنے بیک انتقال پر۔ تو یہ میں نے معاملات بہت دیکھے ہیں۔ ریونیو ریکارڈ میں موجود اندراج جب تک کسی عدالت کے حتمی حکم یا قانونی تصدیق شدہ انتقالات سے تبدیل نہ ہو وہ مؤثر رہے گا۔ مین ٹو سے کہ اس طرح کا معاملہ اگر جینین نہیں ہے تو وہ کیا ہوگا، پرانا مؤثر ہو جائے گا، نیا کینسل۔ دا اینٹری ان دا ریونیو ریکارڈ شیل ریمین افیکٹو انٹل چینج بائی اے فائنل آرڈر آف اے کورٹ اور لیگلی سرٹیفائڈ ڈیتھ۔ اگر کسی وقت یہ ثابت ہو جائے کہ اندراجات غیر قانونی طور پر بدلے گئے ہیں تو یہ تصور کیا جائے گا کہ اصل اندراجات ہی برقرار رہیں گے اور غیر قانونی تبدیلی کو کالعدم تصور قرار دیا جائے گا۔ اصل سے مراد پرانے اندراجات، جو پرانا ریکارڈ ہوگا اسے کو اگر رکھا جائے گا، نئے کی جو تبدیلی ہوگی اس پر ڈاؤٹ کیا جائے گا اور جو ہے اسے جو انتقال کو مسنوع کرنے کے بعد پراپرٹی بیک اسی اونر کے نام ٹرانسفر کر دی جاتی ہے جو دعوے دار ہوتا ہے۔ یہ اصول سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کے مختلف فیصلوں میں بھی برقرار رکھا گیا ہے، جن میں یہ واضح کیا گیا ہے کہ محکمہ مال کا ریکارڈ ملکیت کی حتمی ثبوت نہیں ہوتا بلکہ صرف قابض اور دیگر مالی معاملات کا ریکارڈ ہوتا ہے۔ دس پرنسپل ہیز آلسو بین upheld in the various discussion of the Supreme Court of the High Court and which have made it clear that the record of Revenue Department are not conclusive proof of the ownership but are only record of possession and other financial matters۔ پوائنٹ نمبر 3 کی بات کی جائے تو عملی نتائج اور قانونی اثرات۔ اگر کوئی شخص غیر قانونی طور پر ریونیو ریکارڈ میں تبدیلی کرواتا ہے تو وہ کالعدم سمجھی جائے گی اور پرانا اندراج ہی بحال ہوگا، ٹھیک ہے۔ پریکٹیکل جو کنسیکوینس ہیں وہ یہی ہے کہ اگر لیگل امپلیکیشن کے حوالے سے بات کی جائے کہ اگر کوئی شخص جو ہے اللیگل جو ریونیو ریکارڈس کو ٹرانسفر کرتا ہے تو یہ کنسیڈر کیا جائے گا کہ سارا جو ریکارڈ جو ہے وہ وائڈ ہو اور اس کو پھر جو ہے ریسٹوریٹ کرنے کے بعد پرانا فیصلے کو جو ہے نا وہ بحال کر دیتا ہے۔ عدالت کے فیصلے اور ریونیو افسران کی قانونی تصدیق ہی حتمی حیثیت رکھتی ہے۔ کسی بھی غیر قانونی انتقال کو چیلنج کیا جا سکتا ہے اور عدالت اصل حیثیت بحال کر سکتی ہے، یعنی کورٹ ہیز رائٹ ٹو ڈیسائڈ کہ اب اس کو کس طرح لے کر چلنا ہے۔ دا ڈسکشن آف دی کورٹ اینڈ دا لیگل کنفرم آف دی ریونیو آفیسرز از فائنل، اینی انلیگل ٹرانسفر کین بی چینجڈ اینڈ دا کورٹ کین ریسٹور دا اوریجنل جو ہے وہ، یعنی کہ جو بھی اس کا اسٹیٹس ہے اس کو اسی طرح لے جائے گا، وہ جو پرانا اسٹیٹس ہوگا اس کو اوریجنل قرار دیا جائے گا۔ ان شارٹ کی بات کریں کہ ساتھ مختصر تو یہ فیصلہ لینڈ ریونیو ایکٹ 1967 کے بنیادی اصولوں کی توثیق کرتا ہے جن کے مطابق کسی بھی غیر قانونی اندراج کو کالعدم تصور کیا جائے گا اور اصل اندراج ہی برقرار رکھا جائے گا جب تک کہ اسے قانونی طور پر تبدیل نہ کیا جائے۔ یہ اصول نہ صرف ریونیو ریکارڈ کے استحکام کو یقینی بناتے ہیں بلکہ زمین کے حقوق کے تحفظ میں بڑے ہیلپ فل ثابت ہوتے ہیں۔ ڈسکشن کنفرم دا فنڈامنٹل پرنسپلز آف دی لینڈ ریونیو ایکٹ 1967 according to which any illegal entry shall be deemed to be void and the original entry shall stand until it is legally altered۔ This principle not only ensures the suitability جو ہے of these revenue records but also helps in the protection of land rights۔ سبسکرائب مائی چینل جی ایس لا لرننگ، پریس بیل آئیکن بٹن۔ انشاءاللہ اس طرح کی ریلیٹڈ جتنے ویڈیوز آپ کے جو ہے پروفیشنل لائف سے ہوگی، پروفیشنل ایجوکیشن سے ہوگی، انشاءاللہ اسی پلیٹ فارم کے ذریعے آپ تک پہنچائی جائے گی۔ آپ سب کی خدمت میں جناب رانا شاہ رخ پرویز حاضر ہے جو لا اسٹوڈنٹس کے اپڈیٹس کو لے کر آتا رہے گا اور اس چینل کے ذریعے اپنی خدمت کرتا رہے گا۔ سو نماز القرآن درود پاک لازم پڑھیں، القرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں۔ دنیا کا مال دنیا میں رہ جانا ہے، اس لیے حق کا سر بلند کریں، حق کے علم کو سر بلند کریں، اللہ کے دین کو سر بلند کریں، اللہ کے فیصلوں کو مانیں۔